देखें, डाटा साइंस और एआई की वजह से हमने 3.5 लाख रुपए की दिहाड़ी भी लगाई है। आपको पता है कि डाटा हमने कलेक्ट किया था, उसके बाद हमें पता लगा कि इस सोसाइटी में बूढ़े लोग ज़्यादा हैं। एक तो शुगर था, एक दिल का था और एक आर्थोपेडिक था। कोशिश की कि बाहर से डॉक्टर आके ये इलाज कर। शुगर उसको हम कोई बीमारी समझते नहीं, वो एक प्रॉब्लम है। आधे घंटा हो गया तो मैं उनके पास गया, मैं कहा डॉक्टर साहब ये फ्री कैंप है, अगला मरीज़ चेक करना है। उन्होंने कहा कि तुम डॉक्टर हो या मैं डॉक्टर हूँ। पूरे हफ्ते में ना 4 मरीज़ चेक करता हूँ अमेरिका में। बस मेरा कोई इंस्टीट्यूट नहीं है, ना मैंने कोई इंस्टीट्यूट बनाना है, ये तय है और मैं क्लियर हूँ अपने विजन। ना मैंने लोगों से पैसे लेने हैं, ये भी क्लियर है मैं अपने विजन में। इस कैलिबर का बंदा नहीं हूँ और ना मैं यहाँ पे ये सिखाना चाहता हूँ ना लोगों से। ये ज़रूर है, मेरा आपसे जो रब्ता रहेगा वो वीडियोज़ हैं। ये वीडियो ही मेरा मीडियम है। यूट्यूब पे ज़रा पहले आ जाती हैं, फेसबुक में ज़रा बाद आती हैं। देखें, डाटा साइंस और एआई की वजह से हमने 3.5 लाख रुपए की दिहाड़ी भी लगाई है और काम भी किया है। वो मैं आपको बताता भी हूँ, थोड़ा सा आपको एग्जांपल के साथ गाइड कर देता हूँ। जो आप कह रहे हैं हमें सिखाएं सिखाएं सिखाएं, तो थोड़ा सीख लें, कोई बात नहीं, लेकिन आपको एग्जांपल के थ्रू ज़रा बताऊँगा तो आपको समझ आएगी। ऑब्वियसली हमारे पास जो, और दूसरी बात ये बता दूँ कि जो लोग डाटा इस तरह कलेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, उसको यूज़ करने की कोशिश कर रहे हैं, वो काम नहीं करेगी। उसकी वजह ये है कि उसके पीछे एक पूरी पूरी थ्योरी है, साइंस है। और सिंपल तरीन साइंस तो यही है कि आपने जो डाटा की कलेक्ट करने की तरतीब है वो ये है, या उसको यूज़ करने की, कलेक्ट है, कलेक्ट के बाद उसको ऑर्गेनाइज़ है और उसके बाद उसकी कंज्यूम है। ये सुनने में आसान लग रहा है, लेकिन इसके पीछे एक बहुत कम्प्लेक्स एल्गोरिदम है, यानी कि इस तरह की चीज़ें हैं इसके पीछे। सिंपली जो एग्जांपल शुरू होती है कि आपको पता है कि डाटा हमने कलेक्ट किया था, उसके बाद हमें पता लगा कि इस सोसाइटी में बूढ़े लोग ज़्यादा हैं। काफ़ी 1960 में बनी थी और उसके बाद वहाँ उन्होंने उस टाइम लोगों ने आबाद की, वो बूढ़े हो गए थे। अब कुछ लोग बाहर गए हुए थे, उनके बच्चे वगैरह, तो बूढ़े पीछे रह गए थे। तो उसमें हमने ये किया कि 3 उनके मर्ज़ जो अमराज थे वो निकले। एक तो शुगर था, एक दिल का था और एक आर्थोपेडिक था, घुटनों का, जोड़ों का दर्द। ये कॉमन प्रॉब्लम है, बूढ़ों के होते हैं, हर किसी को हो जाते हैं 50 साल के बाद, 40 साल के बाद। अब इनका इलाज करना था, ये हमारा एक नया स्टार्टअप था जिसे हमने डॉक्टर फ्रॉम द अब्रॉड, ये हमने उसका नाम दिया और हमने कोशिश की कि बाहर से डॉक्टर आके ये इलाज करें। अच्छा, दिल का हमें डॉक्टर कोई मिला नहीं। शुगर उसको हम कोई बीमारी समझते नहीं, वो एक प्रॉब्लम है और प्रॉब्लम का हल निकाला जाता है, उसका इलाज नहीं किया जाता। और यहाँ पे जो हो रहा है जुल्म, वो बहुत ही जुल्म हो रहा है शुगर के मरीज़ों के साथ। उस पर मेरा एक पूरी अलहदा सीरीज़ इंशाल्लाह बन रही है, आएगी, अल्लाह हिम्मत दे थोड़ी सी मुझे। तो वो इलाज इंशाल्लाह, मैं शुगर को रिवर्स कैसे करेंगे वो उसमें आएगा, क्योंकि ये मर्ज़ नहीं है, ये एक प्रॉब्लम है और प्रॉब्लम सॉल्वर हूँ मैं। बड़ा अलहदा बात चली गई। तीसरे नंबर पे रह गया कि आर्थोपेडिक, घुटनों का दर्द, और ये तो वो किया जा सकता, क्योंकि वो एक हमारे सोर्स में थे, एक डॉक्टर अमेरिकन। हमने उनको अप्रोच किया, उनको कॉल की, उन्होंने कहा जब आप पाकिस्तान आएँ तो हम चाहते हैं कि लोगों को सेकंड ओपिनियन मिले यहाँ पे, वो अपना इलाज करवाएं। उन्होंने नीम रज़ामंदी ज़ाहिर की। पाकिस्तान आए जब, तो उनको दोबारा रज़ामंद किया गया, सोसाइटी में अरेंज किया गया फ्री कैंप का। अब मसला ये था कि फ्री काम में मनी मेकिंग कैसे होगी, वो डॉक्टर का ज़ाहिर ख़र्चा कैसे पूरा होगा, उसको कैसे राज़ी किया जाएगा, तो एक प्रॉब्लम था। बहरहाल उसमें ये तय हुआ कि कैंप फ्री होगा और जो इलाज होगा वो पेड होगा। तो ये लोगों के लिए ये भी काफ़ी एक्सेप्टेबल थी कि अमेरिकन डॉक्टर आके उनका इलाज करे या उनको देखे या फ्री देख ले, ताकि कम से कम उनको पता तो लगे उनका प्रॉब्लम क्या है। इंक्लूडिंग सोसाइटी के सदर, वो भी इस मर्ज़ में शामिल, उनका था, घुटनों में दर्द था काफ़ी, टीके भी उन्होंने लगवाए थे पहले। तो बहरहाल पहले दिन जब 31 दिसंबर का दिन था, मुझे याद है कि पहले दिन 7 बजे का टाइम सुबह सवेरे, और डॉक्टर साहब 7 बजे पहुंच गए और हम 7:30 बजे पहुंचे, तो काफ़ी शर्मिंदगी हुई। तो ये एक अमेरिकन मेंटालिटी को ज़ाहिर करती थी कि डॉक्टर्स या जो कोई भी वहाँ पे लोगों के लिए टाइम की अहमियत क्या होती है। इलाज शुरू हुआ, 3-4 लोग आए थे, पहले मरीज़ को चेक किया गया। आधे घंटा हो गया तो मैं उनके पास गया, मैं कहा डॉक्टर साहब ये फ्री कैंप है, अगला मरीज़ चेक करना है। उन्होंने कहा कि तुम डॉक्टर हो या मैं डॉक्टर हूँ। मैं कहा ऑब्वियसली आप डॉक्टर हैं।
تو انہوں نے کہا پھر آرام سے اپنا نا کام کریں، مجھے اپنا کام کرنے دیں۔ تو مجھے بڑی حیرانی ہوئی، انہوں نے ڈاکٹر صاحب نے وہ کافی برابر اس پہ ٹائم لگایا، اور پورے دن میں انہوں نے 9 مریض چیک کیے، اور 9 مریض جب چیک کیے تو ان کا جو تھا باڈی تھی یا ان کا جو رویہ تھا، جسم وہ کانپ رہا تھا، ہانپ رہا تھا، کہ لگ رہا تھا کہ انہوں نے بہت مشقت کی ہے، یا کیسے 15,000 اینٹیں ڈھوئی ہیں کہیں پہ ایسے۔ تو انہوں نے مجھے کہا کہ بات یہ ہے کہ میں پورے ہفتے میں نا 4 مریض چیک کرتا ہوں امریکہ میں، اور تم نے یہ اتنی لائن لگا دی، کیونکہ وہ مریض صبح کو تو 3-4 تھے، لیکن وہ 100 سے اوپر کراس ہو گیا تھا مریض۔ 100 لوگ ایک جگہ اکٹھے ہو جائیں اور وہ کتنا لوگ ہوتے ہیں۔ تو بہرحال اگلے دن جب ڈاکٹر صاحب آئے، 3 دن کا کیمپ تھا، اگلے دن ڈاکٹر صاحب آئے، انہوں نے کہا کہ بھائی میں نے تو پہلے جو 9 مریض چیک کیے تھے ان کا علاج کرنا ہے، پھر میں نے اگلے چیک کروں گا۔ تو بہرحال ان کا چیک ہوا، تو ظاہر صدر بھی رہتے تھے، انہوں نے ریکویسٹ کی کہ مجھے تو چیک کریں، ان کو بھی چیک کیا گیا۔ بعد میں 3:30 بجے تک 9 مریضوں کا علاج ہوا، کوئی ٹیکے شیکے لگے، جو بھی علاج ہوا ان کا 3.5 لاکھ روپے تقریباً ان سے ان کا اماؤنٹ بنی جو انہوں نے کمائے۔ اچھا، اس کے بعد یہ ہوا کہ بات یہ ہے کہ اصل میں مقصد پیچھے پیسہ کمانا بھی نہیں تھا، مقصد پیچھے کوئی ایسا مقصد نیک نیت تھا بہت، کہ لوگوں کو کچھ مل جاتا، ان کو کچھ سیکنڈ اوپینین اچھی مل جاتی۔ اور آپ کو پتہ کہ یہاں تو ڈاکٹر جو ہیں وہ 2,000 4,000 5,000 لے کے ادھر سے داخل کرتے ہیں اور ادھر سے اس دروازے سے نکال دیتے ہیں، اور وہ ڈاکٹر جو جس نے پیسے نہیں لینے تھے چیک اپ کے، کیونکہ اس کا فوکس علاج پہ تھا یا اس کا ڈائگنوزس پہ تھا، تو اس نے اپنی طرف سے بہت جلدی کی، پھر بھی 9 مریض پورے دن میں، اور کوالٹی یعنی کہ اس نے مینٹین کی۔ 9 مریض، ان کی پوری ہسٹریاں لے کے، پردادے سے لے کے اب تک بزرگوں کی ساری، پھر جا کے اس نے ڈائگنوز کیا کہ یہ کیا ہے۔ اور اس میں بھی ڈیٹا انوالو تھا، کہ وہ ڈیٹا اکٹھا کر رہے تھے کہ ڈیٹا بیسکلی کیا ہے پیچھے پورا۔ تو کہنے کا مقصد یہ تھا کہ خالی اگر آپ ڈیٹا کہیں سے کلیکٹ کر لیں گے اور آپ کو اس کو آرگنائز کرنا نہیں آئے گا اور اس کو کنزیوم کرنا نہیں آئے گا، تو یا تو وہ آپ کے گلے پڑ جائے گا، یا وہ آپ صحیح یوز نہیں کر سکیں گے، یا الٹا پڑ سکتا ہے، آپ کو نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ تو جب آپ نے یہ اے آئی یا ڈیٹا سائنس یا سیکھنا ہے پورا، اس کو سمجھنا ہے۔ میں بار بار آپ کو ایک بات ہمیشہ کہتا ہوں کہ چیزوں کو کاپی پیسٹ نہ کریں، چیزوں کو۔ اب یہ پاکستان میں جو بھیڑ چال رہی ہے نا ابھی تک، کہ کلفی کی دکان اگر بن گئی ہے تو ہر بندہ کلفی شروع کر دے، تو یہ ڈیٹا سائنس کا جو میں نے بتایا یا اے آئی کا بتایا، اور ہر بندہ اس طرح ہی شروع ہو جائے ڈیٹا کاپی کرنا، تو یہ چلنے والا نہیں ہے۔ اس کے اندر کمپیوٹر کاپی پیسٹ پہ اس طرح نہیں چل سکتا، یہ ورڈ نہیں ہے، یہ مائیکروسافٹ ورڈ نہیں ہے، یہ سائنس ہے پوری، یہ پورا ایلگو ہے، پورا الگوریدم، پورا سب کچھ اس کے پیچھے بگ سائنس ہے۔ اور لیکن اس میں منی بھی ویسے ہی ہے، بگ منی انوالو ہے، آپ بہت پیسے کما سکتے ہیں، آپ کی سوچ بھی نہیں ہے۔ بہرحال اس پہ انشاءاللہ آگے ویڈیوز آتی رہیں گی، میں سکھاتا رہوں گا۔ میرا کوئی انسٹیٹیوٹ نہیں ہے، نہ میں نے کوئی انسٹیٹیوٹ بنانا ہے، یہ طے ہے، اور میں کلیئر ہوں اپنے ویژن میں۔ نہ میں نے لوگوں سے پیسے لینے ہیں، یہ بھی کلیئر ہے میں اپنے ویژن میں، کیونکہ میں اس کیلیبر کا بندہ نہیں ہوں، اور نہ میں یہاں پہ یہ سکھانا چاہتا ہوں، نہ لوگوں سے ٹکے یعنی کہ پیسے اکٹھا کرنا چاہتا ہوں۔ یہ ضرور ہے، میرا آپ سے جو رابطہ رہے گا وہ ویڈیوز ہیں، یہ ویڈیو ہی میرا میڈیم ہے۔ یوٹیوب پہ ذرا پہلے آ جاتی ہیں، فیس بک پہ ذرا بعد آتی ہیں، تو یوٹیوب کے ذریعے، فیس بک کے ذریعے میں سکھاتا رہوں گا جو میرے پاسبل ہے، اپنا ٹائم نکال کے، جو کوشش ہے اس میں کرتا رہوں گا۔ تو آپ نے سیکھتے رہنا ہے، کوشش کرتے رہنا۔ زیادہ گروپس میں، جو میرا گروپ ہے گیٹ ہیلپ، اس میں میسج کر دینا، تو وہاں میں انشاءاللہ جواب ضرور دوں گا۔ بہت شکریہ۔